शेख रशीद साहब के साथ जो है ना वाकई ज्यादती हुई है। और उसके बाद जो है ना पीटीए के एक अहम रहनुमा को जो है ना सबसे बड़ा बयान आ गया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सबसे अहम रिमार्क्स जो है ना इमरान खान के हवाले से सामने आ गया है। नाजरीन देखो तो जान चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए हैं जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो शेख रशीद साहब के साथ जो है ना वो वाकई ज्यादती हुई है। और उसके बाद जो है ना एक अहम पीटीए रहनुमा का जो अहम बयान सामने आ गया। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो है ना अहम रिमार्क्स आए हैं। तो इन सब बातों का न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ, जिसमें जो है ना आज सुप्रीम कोर्ट में फैज़ाबाद धरने की केस की समाअत थी। तो जिसमें जो है ना वो शेख रशीद साहब जो है ना वो आए हुए थे। तो जैसे वो बाहर निकले तो उसमें जो है ना वो साहब ज़रा काफ़ी सारे सहाफ़ी थे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी और बाहर भी। और जब इन्होंने इंटरव्यू दिया था उस वक्त जो थे वो अकेले बंदे थे साहब, ज़रा उस वक्त जो है ना वो कौन से जो है ना वो सवालात इनसे होने थे। और उसके बाद जो है ना वो सिर्फ वही सवालात या जवाबात हुए जो लिखे हुए थे पर्ची के ऊपर। तो सहाफ़ियों ने जो है ना वो उनको जो है ना बहुत ही बड़ा कश्मकश वाले सवाल पूछे। और उसके बाद जो है ना उनसे पूछा कि क्या सर आपके साथ वाकई जो है ना वो ज़्यादती हुई है, आप जो है ना बहुत ही कमज़ोर हो गए हैं। कहते हैं कि काफ़ी सारे सहाफ़ी कहते हैं कि शेख रशीद साहब की जो सेहत है ना वो वाकई जो है ना बहुत ही डाउन हो गई है। तो देखा जाए तो वो बाकायदा पैंट कोट और हर चीज़ पहन के आते हैं। तो उनकी सेहत से भी ऐसा लगता है कि उनकी सेहत जो है ना वाक़ई डाउन हो गया। तो उन्होंने बताया कि साफ़ी को मुझे जो है ना वो बहुत ही मारा गया है और मेरे साथ जो है ना वो ज़्यादती की गई है और मुझे जो है ना वो एक सहाफ़ी के सामने जो है ना वो मारा गया। तो उसके बाद जो सहाफ़ी ने पूछा सर आप जो है ना क्या इमरान खान साहब का जो है ना वो साथ छोड़ रहे हैं? तो उन्होंने कहा है कि मैं दोस्ती हो या दुश्मनी, मैं जो ना कब्र या आखिरी दम तक जो है ना वो साथ निभाता हूँ। तो दोस्तों ये आप जज कर लें कि इनका क्या मकसद है बात कहने का, या फिर ऊपर-ऊपर से जो है ना वो बात कर रहे हैं। तो उसके बाद जो है ना उन्होंने सहाफ़ी ने पूछा कि क्या आप वाक़ई चिल्ला काटने गए थे? तो उन्होंने कहा मैं चिल्ला काटने तो गया हुआ था, लेकिन चिल्ले के जो असरात है मेरे ऊपर जो है ना वो अभी तक भी हैं। तो दोस्तों देखें कि एक बंदा जो कहता था कि चौथे गेट का जो है ना अपने आप को सिपाही मानता था, वो चौकीदार था, बल्कि सिपाही भी था, चौकीदार भी था। और वो ऐसा था कि वो कभी हमने इस बंदे को जो है ना वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बंदे के खिलाफ नहीं देखा था कि वो कभी जो है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोला हो। तो वो काफ़ी सारे लोग कहते थे कि अगर कोई शेख रशीद साहब बात कर रहे हैं ना, तो इसके पीछे जो है ना वो कोई ज़रूर वजह होगी। और अगर ये कोई बात कर रहा है तो ऐसे समझे कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है ना अपना एक पैगाम और मैसेज जो है ना वो अवाम तक दे रही है। तो देखें कि उस बंदे के साथ जो है ना बड़ी ज़्यादती हुई है, उसको जो है ना वो लित्तर मारा गया है। और ऐसे लित्तर के देखें कि वो अब जो है ना वो उसका बाकायदा कह भी रहे हैं कि मेरे साथ जो है ना ये ज़्यादती हुई है। तो देखिए अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अगर वो करने पे है तो वो किसी को भी नहीं छोड़ते। और सब जो है ना वो सियासतदान सब जो है ना इसी इनकी चक्की में जो है ना वो आते हैं। तो ये बहुत ही बड़े खुशामदी टाइप के बंदे थे। ये हालांकि आप देखें कि हर पार्टी के साथ जो है ना रहे। तो पहले जो है ना वो नवाज शरीफ साहब के साथ थे, उनके साथ ऐसे जप्पियाँ और पप्पियाँ, और उसके बाद जो है ना वो गलीज़ ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे। उसके बेनज़ीर भुट्टो के बारे में, उसके बाद जो है ना बिलावल साहब के बारे में ऐसे जो है ना वो गलत अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करते थे। अब देखें कि अब जो है ना वो चिल्ला काटा है, अब जो है ना इनको शायद मज़ीद जो है ना वो अक्ल आ जाए। अब कहते हैं मैं जो सर अब चौथे गेट का सिपाही बनने के लिए जो है ना वो तैयार हूँ। और नवाज़ शरीफ साहब को जो है ना वो जल्द से जल्द उनको मेरी ख्वाहिश है कि उनको जो है ना ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट आईना दिखाए। तो देखते हैं कि ये रंग जो है ना वो बहुत तेज़ी से जो है ना वो बदलने वाला है। तो दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो इमरान खान साहब का केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उस पे एक अहम ही रिमार्क्स दिया गया। आपने 4 हफ्तों के अंदर अंदर ना सैफर केस का जो है ना वो बिल्कुल आपने उसका फ़ैसला सुनाना है। तो इसमें देखते हैं कि अब जो अडियाला जेल है उसमें जो अदालत लग रही है, तो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात को मानती है, उसकी बात को अहमियत देती है, और उसका फ़ैसला जो है ना वो 4 हफ्तों के अंदर आता भी है या नहीं आता। तो एज़ यू नो कि अगर 4 हफ्तों के अंदर फैसला आ भी जाता है तो 4 हफ्ते कब बनेंगे? 16 दिसंबर या 22 दिसंबर। तो उसके बाद जो है ना वो अगले ही केस में उनको जो है ना वो जकड़ लेंगे। अगर उस केस में ज़मानत हो जाती है, फिर जो है ना वो इमरान खान साहब जो है ना वो 9 मई के वो वाक़यात में जो है ना वो मतलूब हैं। तो उस केस में जो है ना वो इनको फंदा डाला जाएगा। ऐसे केसेस पे केसेस बना के जो है ना वो एक दूसरे को जकड़ के जो है ना वो इमरान खान साहब की रिहाई है या ज़मानत है, ये बिल्कुल भी नहीं होगी।
تو اس کے بعد جو ہے نا بشرا بی بی صاحب نے جو ہے نا وہ ایک اہم وہ دیا ہے کہ مجھے جو ہے نا میرے شوہر کے ساتھ جو ہے نا تنہائی میں جو ہے نا وہ ملنے کی اجازت دی جائے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ اس چیز کی اجازت دیتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہر منگل کو جو ہے نا مجھے اس چیز کی اجازت دی جائے، میں عمران خان صاحب جو ہے اپنے جو گھریلو مسئلے مسائل ہیں، اگر کوئی باتیں ہیں تو میں ان سے جو ہے نا تنہائی میں کر سکوں۔ تو اس پہ جو ہے نا اہم نماز دیتے ہیں، تو دیکھیں کہ منگل کو جو ہے نا ان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ تو دوستو ایک اہم بیان آیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے رہنما کا کہ لندن میں جو ہے نا وہ سیاسی میٹنگز تھی، تو اس میں جو ہے نا وہ زلفی بخاری صاحب نے ایک اہم ریمارکس دیا ہے کہ عثمان بزدار صاحب کو لگانا جو تھا نا وہ ہماری سب سے بڑی غلطی تھی۔ واٹ از دس؟ کون سی بڑی غلطی؟ آپ اس غلطی کو اب مان رہے ہیں؟ جو کافی سارے لوگ جن کو وجہ سے آپ اس حالات میں ہیں، یہ سب جو ہے نا عثمان بزدار کی وجہ سے۔ آپ دیکھیں کہ عثمان بزدار کو جو ہے نا ملٹری اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی کہ اس کو جو ہے نا اس سے ہٹایا جائے، لیکن عمران خان صاحب نے عثمان بزدار کو جو ہے نا وہ نہیں ہٹایا، تو وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں مانی۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے عمران خان صاحب کے سر سے جو ہے نا ہاتھ اٹھا لیا، اور اس کے بعد جو ہے نا عمران خان صاحب اکیلے ہو گئے، اور اس کے بعد جو ہے نا عمران خان صاحب جو ہے نا جنرل فیاض حمید صاحب کو جو ہے نا وہ آرمی چیف بنانا چاہتے تھے، ان کو جو ہے نا ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹوا دیا، کور کمانڈر لگوا دیا۔ تو دیکھیں یہاں سے جو ہے نا وہ حالات مزید خراب ہوتے گئے، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ طریقے عدم اعتماد آ گئی۔ پھر عمران خان صاحب کو جو ہے وہ سمجھ نہیں آیا کہ میں اب جو ہے نا کیا کروں، تو وہاں پہ جو ہے نا انہوں نے سیفر کا خط لہرایا، وہاں پہ جو ہے نا پھر ڈرامے بازی جو ہے ان کی شروع ہو گئی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایسے ہوتے ہوتے ان کا برین واش ایسے کیا، وہ پی ٹی آئی کارکنوں گئے، وہ جو 9 مئی کے واقعات ہو گئے، اور 9 مئی کے واقعات جب ایسے ہوئے کہ انہوں نے جو ہے نا آپ کے پیروں اور ہاتھوں کو اتنا جکڑ اور اتنا وہ کر دیا کہ آپ جو ہے نا اب الیکشن بھی نہیں لڑ سکتے۔ اگر عمران خان صاحب کہتے تھے کہ اپوزیشن جو ہے نا وہ بالکل ہی زبردست اور ٹاپ کلاس کی کرتے، اگر یہ سیاست، اگر یہ حکومت بھی اگر ٹاپ کلاس کی کرتے، تو آج کا جو وزیر اعظم انوراگ کاکڑ ہے یہ بھی ان کی مشاورت سے بنتا، اور یہ اپوزیشن میں اگر ہوتے تو آج جو ہے نا وہ شاید 9 مئی کے واقعات بھی نہ ہوتے، وہ ایک فیئر الیکشن ہوتے، شاید عمران خان صاحب جو ہے نا وہ دوبارہ آ سکتے۔ لیکن اب جو ہے نا ایسی بالکل رائے جو ہے نا بالکل جدا ہو گیا۔ اب دیکھیں ان کو جو ہے نا وہ کون لے کے آتا ہے دوبارہ سے۔ تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ آج اس ہائی کورٹ میں جو ہے نا وہ درخواست دی گئی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو جو ہے نا وہ ضمانت پہ جو ہے نا وہ رہا کیا جائے، لیکن ان کی جو درخواست ہے وہ بالکل ہی مسترد ہو گیا۔ تو ان کو جو ہے نا وہ درخواست ہمارے ججمنٹ ہے کہ ان کو تب ملے گی جب یا پھر پی ٹی آئی چھوڑ دیں، یا پھر استقامت پارٹی کو جوائن کر لیں۔ آپ کو جو ہے نا پھر آپ کو وزارت بھی مل جائے گی، آپ کو ضمانت بھی مل جائے گی، اور شاید آپ کو جو ہے نا کوئی الیکشن میں حصہ لے کے آپ کو کوئی اچھی سی وزارت جو ہے نا وہ تحفے میں دے دی جائے۔ لیکن جب تک آپ پی ٹی آئی کا حصہ نہ ہے تو آپ کو جو ہے نا نہ ضمانت ملے گی، نہ الیکشن لڑ سکیں، آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ تو دوستو کھیل کی خبروں کی طرف آتے ہیں۔ آج جو ہے نا وہ بابر اعظم جو ہے نا وہ کپتانی سے بالکل ہٹا دیا ہے پی سی بی نے، تو ان کو کہا ہے کہ اگر آپ کپتانی رکھنا چاہتے ہیں تو ٹیسٹ میچ کی جو ہے نا وہ کپتانی جو ہے نا وہ رکھ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا مجھے جو ہے نا وہ کوئی فرق نہیں پڑتا، میں اس کی کپتانی بھی نہیں رکھتا۔ تو کہتے ہیں کہ وہ شان مسعود صاحب ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا شہین افریدی صاحب ہیں، تو وہ جو ہے نا ان کو نیکسٹ کپتان جو ہے نا وہ بنایا جائے گا T20 اور ون ڈے کا۔ تو دوستو آپ کو پتہ ہے کہ جیسے پرفارمنس رہی ہے، بس دعا کر دیں یہ ٹیم جیت جائے، وہ ٹیم جیت جائے، یہ ہار جائے، وہ ہار جائے، تو ہماری کوئی پرفارمنس نہیں ہے، ہم نے کچھ نہیں کرنا، بس وہ دعائیں کرتے رہیں، وہ ہار جائے، وہ جیت جائے، ہم شاید پہنچ جائے۔ تو ایسا جو ہے نا بالکل بھی نہیں چلتا، چاہے وہ ملک کی معیشت ہو، یا پھر کرکٹ ہو، یا پھر کوئی بھی شعبہ ہو، تو دعاؤں سے کام نہیں چلتا، کام بھی کرنا پڑتا ہے یہاں پہ۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔